हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम, दिस इज़ डॉक्टर गुल आयशा भट्टी। अभी जो रीसेंट इसराइल ईरान और यूएस कॉन्फ्रंटेशन हम देख रहे हैं, बहुत सीरियस इसके ऊपर डिस्कशंस चल रही हैं। तो यूजुअली इसको जिस एंगल से देखा जाता है, इट्स अबाउट द मिसाइल्स एंड ड्रोन्स एंड एक्सप्लोजन एंड हाउ जियोपॉलिटिक्स इज़ वर्किंग। लेकिन एक और एंगल भी है इस होल कॉन्फ्लिक्ट को अंडरस्टैंड करने का, और वो क्या है? वो इकोनॉमिक प्रेशर है, वो मिलिट्री कॉस्ट है और स्ट्रेटेजिक स्ट्रेन जो स्टेट्स फेस कर रही हैं, वो एंगल है। ये रीसेंट रिपोर्ट्स हमने देखी हैं, जो स्पेशली रोटर्स ने जो एक्सप्लेन किए हैं, वो ये कहते हैं कि इकोनॉमिक इम्पैक्ट जो है इस वॉर का, वो ऑलरेडी एक्सट्रीमली सिग्निफिकेंट है। इन अकॉर्डिंग टू इसराइल्स फाइनेंशियल मिनिस्ट्री, जो उन्होंने एस्टीमेट लगाया है, वो ये कहते हैं कि ऑनगोइंग जो ये वॉर है, इसमें इसराइली जो इकोनॉमी है वो अराउंड 9 बिलियन शेकल्स पर वीक वो फेस कर रही है डैमेज। यानी रफली ये 2.9 to 3 बिलियन यूएस डॉलर्स बनते हैं वीकली। सो इससे क्या है कि ये इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस हैं, क्योंकि रिजर्व मोबिलाइजेशन है, इकोनॉमिक स्लो डाउन है, तो ये डायरेक्ट कॉस्ट वो फेस करिए। इसका मतलब ये है कि एक कॉन्फ्लिक्ट जब कंटिन्यू करता है, फॉर एग्जांपल अगर ये कॉन्फ्लिक्ट एक मंथ से भी ज़्यादा ऊपर चला जाता है, तो जो इकोनॉमिक डैमेज इसराइल फेस करेगा वो अराउंड 36 बिलियन शेकल्स है, इवन विदाउट काउंटिंग द लॉन्ग टर्म इफेक्ट ऑफ दिस कॉन्फ्लिक्ट। सो आज हम उसी को डिस्कस कर रहे हैं कि इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन द इमोशनल नैरेटिव क्या है, हम इस पर डिस्कस भी कर चुके हैं अपनी प्रीवियस वीडियोज़ में। रीजंस क्या थी इस कॉन्फ्लिक्ट की, इसकी अलायंस सिस्टम क्या है, कौन क्या स्ट्रैटेजी यूज़ कर रहा है। लेकिन हम आज डिस्कस करें कि इसराइल जो है वो कैसे रियल कॉस्ट जो है वो फेस कर रहा है विद ऑल द डाटा एंड द वेरीफाइड फिगर्स। अब यहाँ पर जब हम इकोनॉमिक इम्पैक्ट को देखते हैं, तो जो रियल फाइनेंशियल प्रेशर इसराइल फेस कर रहा है वो क्या है? वॉर के जो इफेक्ट्स होते हैं वो इकोनॉमीज को सेवरल वेज से इफेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट जो है वो स्पेंड करती है मैसिव अमाउंट्स ऑन मिलिट्री ऑपरेशंस। इसी तरह जो है वो नॉर्मल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है वो भी वॉर के दरमियान में स्लो डाउन हो जाती हैं। ये दो बड़ी बातें होती हैं जो किसी भी मुल्क की इकोनॉमी को बहुत सीरियसली इफेक्ट करती हैं वॉर टाइम के अंदर। अब यहाँ पर इकोनॉमिक जो एस्टीमेट लगाया जा रहा है इसराइल का, वो ये जो उसका मीडिया बता रहा है, जो उसके अपने जो इंटरनेशनल आउटलेट्स जो उसको देख रहे हैं, वही देख रहे हैं कि एक महीने की अगर ये वॉर चलती है तो उसके सिनेरियो में जो कॉस्ट इसराइल फेस करता है वो अराउंड 40 बिलियन शेकल्स है, यानी अराउंड 11 to 12 बिलियन डॉलर्स। इट्स एन इकोनॉमिक लॉस और डिसरप्शन की वजह से। अब अर्लियर फेजेस में जितने भी इसराइल रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स में इन्वॉल्व रहा है, वो तो एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव रहा है। स्पेशली हम पिछले 2 साल का अगर देखते हैं, और लेट्स से हम 2023 से देखते हैं कि इसराइल के जो मिलिट्री ऑपरेशन हैं वो मिडिल ईस्ट में मुख्तलिफ जगह पे वो करता रहा। ठीक है, तो उसको वो 250 बिलियन शेकल्स यानी अप्रॉक्सीमेटली 76 बिलियन डॉलर्स की वो उसको कॉस्ट पड़ी है। और कुछ ऐसे भी पीरियड्स रहे जिसमें इंटेंस फाइटिंग हो रही थी, तो फिर इसराइल जो है वो स्पेंड करा था अराउंड 300 मिलियन शेकल्स पर डे, विच इज़ रफली अराउंड 84 to 96 million डॉलर पर डे, यानी इट्स ह्यूज। सो ये तो वो है कि जो डायरेक्ट वॉर की जो कॉस्ट आ रही थी। इसके अलावा इसमें जो ब्रॉडर इकोनॉमिक लॉसेज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल बिजनेसेस का डिस्टर्ब होना, टूरिज्म डिक्लाइन करना, मोबिलाइजेशन ऑफ रिजर्व फोर्सेस सोल्जर्स, जो इसराइल की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है जिसको कहा जाता है, ये सब अभी इसमें काउंट नहीं की गई हैं। अब यहाँ पर एक और जो एस्पेक्ट आता है, वो ये इंपॉर्टेंट डायमेंशन है, वो ये है कि जो एयर डिफेंस की जो कॉस्ट है वो क्या है। इसराइल की जो फेमस मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, जिसको वो आयरन डोम कहते हैं, वो टेक्नोलॉजिकली एडवांस तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जब हम उसके फाइनेंशियल कंपैरिजन करते हैं ड्रोन्स का और इंटरसेप्टर्स का, तो वो ये रिवील करता है कि मॉडर्न वॉरफेयर के अंदर इट्स अ बिग इम्बैलेंस। अब यहाँ पर जो एस्टिमेट आ रहा है वो ये आ रहा है कि एक बेसिक अटैक जब आता है ड्रोन का ईरान की तरफ से, जो यूज़ किया जा रहा है, वो उसकी कॉस्ट होती है अराउंड फ्यू थाउजेंड डॉलर्स। लेट्स से समटाइम्स वो $2,000 से लेके $20,000, डिपेंड करता है कि वो ड्रोन का मॉडल क्या है। लेकिन जो इसराइल इंटरसेप्टर मिसाइल्स यूज़ कर रहा है अपने इसराइली एयर डिफेंस सिस्टम से, वो कॉस्ट उसकी अराउंड $700,000 से $4 million पर इंटरसेप्टर है, यानी। और अगेन ये डिपेंड करता है कि सिस्टम कौन सा यूज़ किया जा रहा है और मिसाइल की टाइप क्या है। सो ये जो हैवी अटैक जब होते का पीरियड जब चलता रहा पिछले कुछ दिनों से, तो इसराइली जो है वो समटाइम्स हंड्रेड्स ऑफ इंटरसेप्टर्स इन अ सिंगल डे लॉन्च कर रहे थे। तो इसने क्या क्रिएट किया? एक ह्यूज इकोनॉमिक इम्बैलेंस। यानी ईरान की तरफ से जो लॉन्च हो रहे थे ड्रोन, वो चीपर थे, और एज़ कम्पेयर टू द इंटरसेप्टर जो यूज़ कर रहा है इसराइल अभी भी स्टिल। सो इट्स यानी इसमें फिर हमें क्या नज़र आ रहा है? एक ऐसा इम्बैलेंस नज़र आ रहा है कि एक सिंगल नाइट के अंदर जो इसराइल जो है वो अपनी एयर स्पेस में जो डिफेंस प्रोवाइड कर रहा है, और वो जो मिसाइल अटैक्स, वो जो लार्जर मिसाइल अटैक्स के दौरान में, वो अराउंड 1 बिलियन शेकल्स, जो कि रफली बनते हैं
$79 million. تو اٹس پر نائٹ اٹس ہیوج. سو دس از وائی ہم کہتے ہیں کہ ملٹری انالیسس جو ہے نا وہ آفن اٹ ڈسکرائبز دا ماڈرن کانفلکٹس لائک دس از اے وار آف اکنامک ایٹریشن، جس کے اندر آپ اکنامک لاسز کو دیکھتے ہیں کہ گریجولی وہ کس طرح بڑھتا جاتا ہے، اور اس میں جیت اس کی ہوتی ہے جو اس اکنامک لاس کو بیئر کرتا رہتا ہے. اب یہاں پر ایک ہڈن کاسٹ آف ریزرو موبلائزیشن بھی آتا ہے کہ اندر امپورٹنٹ جو اکنامک پریشر جو اسرائیل کی آرمی فیس کر رہی ہے وہ ملٹری ریزرو موبلائزیشن ہے. یعنی اسرائیل کی جو ملٹری سسٹم ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے ہیویلی آن ریزرو فورسز. ریزروسٹ جو ہے یہاں پر وہ اسرائیل یوز کرتا ہے. اب یہاں پر ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اسرائیل جو ہے نا اس نے اراؤنڈ 465,000 ریزروسٹ جو ہے اس نے یوز کیے ہیں اپنے میجر وار کے اندر، جو کہ یوزلی جب وار زیادہ ہو جاتی ہے تو 300,000 ہو جاتے ہیں. اب اس ٹائم کے اندر جب اس کو ریزرو فورسز کی ضرورت ہے تو جو ورکرز جو آلریڈی اپنی سویلین جابس کر رہے ہیں وہ اس کو چھوڑ کر آتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہاں پر ان کا پروڈکٹیوٹی لاس ہو رہا ہے. اب بینک آف اسرائیل ایسٹیمیٹ کرتا ہے کہ ایک مہینے کے اندر جو ریزرو سروس پرووائڈ کی جا رہی ہے وہ اس کی وجہ سے اباؤٹ 38,000 شیکلز یعنی $12,000 پر ڈے پر ریزروٹ جو ہے وہ لاس ہے. سو اگر ہنڈریڈز اینڈ تھاؤزنڈز آف ورکرز جو ہیں وہ موبلائز کیے جا رہے ہیں تو ٹوٹل اکنامک لاس جو ہے وہ اٹس گوئنگ ٹو بی ہیوج. اور یہاں پر ایک بہت بڑا لاس ہے جو ریزرو فورسز کی صورت میں اسرائیل فیس کرے گا. دین اس کے بعد ہمارے پاس ریجنل پریشر اور ملٹی فرنٹ رسک بھی موجود ہے. یعنی ایک اندر میجر جو چیلنج اسرائیل فیس کر رہا ہے وہ کیا ہے، وہ اسٹریٹجک پریشر ہے جو اس کو ملٹیپل فرنٹ سے آ رہا ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ جتنی بھی ریسنٹ ریجنل ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہ یہ شو کرتی ہیں کہ وہ مختلف جگہ پہ اس کی سیورل لوکیشنس ہیں اس کی ٹینشن کی. یعنی راکٹ اور ڈرون اٹیکس جو ہیں وہ یو ایس لنکڈ فیسلٹیز پر ہو رہے ہیں، عراق میں بھی اور سیریا میں بھی بائی ایران الائنڈ ملیشیا. پھر اس کے بعد جو میزائل لانچ ہو رہی ہے ٹورڈ اسرائیل کا وہ علاقہ جو ریڈ سی کے قریب ہے، تو رائزنگ میری ٹائم جو ٹینشن ہے ریڈ سی کے اندر وہ اسرائیل کے لیے بہت زیادہ پرابلمیٹک ہے، ٹربل میں، بیکاز اس کا ایکسیس ریڈ سی کا وہی ہے اس کے پاس. تو یہ جو سائملٹینیسلی بہت سارے فرنٹس پہ جیسے غزہ ہے، لیبنان ہے، سیریا ہے اور اب ایران، تو اسرائیل جو ہے یہ ملٹیپل جو ملٹری جو وہ کنفرنٹیشن جو فیس کر رہا ہے، اس کو وہ اپنی ایکسپینشن تو کر رہا ہے ملٹری اس کی اٹیکس کی، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کو جتنا زیادہ اس کا وہ بڑھے گا اس کے فرنٹس، اتنا زیادہ وہ ولنریبل ہو جائے گا. سو یہاں پہ سوال سب سے امپورٹنٹ یہ نہیں ہے کہ who will win the next میزائل ایکسچینج کی وار، بلکہ ڈیپر کویسچن اس میں یہ ہمارے پاس آتا ہے کہ ریجن کی جو سسٹین پرولونگ کانفلکٹ ہے وہ کون کرے گا. اب یہاں پر ہم اکنامک اور جیو پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو دیکھتے ہیں، تو کون ہے جو اس کو مزید برداشت کرتا جائے گا اور کون ہے جو سب سے پہلے اس میں گیو اپ کرے گا. یہاں پر ہمارے پاس بہت ساری ریالٹیز ہیں جس کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے کہ یہ وہ وار ہے جس نے اسرائیل کو اراؤنڈ 9 بلین شیکلز پر ویک اس کو نقصان پہنچا رہا ہے. یعنی اس کی اپنی جو فائنانس منسٹری ہے وہ یہ کہہ رہی ہے. اسی طرح میزائل ڈیفینس کی جو آپریشنز ہیں اٹ کین کاسٹ تھاؤزنڈز آف ملینز آف ڈالر ان اے سنگل نائٹ. اسی طرح انٹرسیپٹر میزائلس کو دیکھا کہ اٹ مے کاسٹ اپ ٹو ملینز آف ڈالرز ایچ فار مور ایکسپینسو دین دا ڈرون دے آر ڈسٹرائنگ. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان ماڈرن وارفیئر وکٹری از ناٹ اباؤٹ کہ کس کے پاس ملٹری پاور زیادہ ہے، بلکہ اٹس اباؤٹ کہ اکنامک انڈورنس کس کے پاس ہے، اسٹریٹجیز کس کے پاس زیادہ اچھی ہیں اور کون پاور رکھتا ہے وار آف اٹریشن کو لے کر چلنے کی. سو یہاں پر جو کانفلکٹ جو یہ کنٹینیو ہو رہا ہے اٹس مور اباؤٹ کہ اسرائیل جو ہے وہ ملٹیپل پریشر فیس کر رہا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ پریشر جو ہے نا یہ مڈل ایسٹ بھی فیس کر رہا ہے اور گلوبل اکانومی بھی فیس کر رہی ہے. سو جتنا عرصہ یہ لمبا یہ ایشو چلے گا اتنا ہی زیادہ جو گلوبل اکانومی ہے وہ اس کو فیس کرے گی، اس کے افیکٹس. آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو نو یور اوپینین اباؤٹ اٹ. پلیز کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کریں، لائک دس ویڈیو اینڈ سبسکرائب دا چینل. اینڈ ان نیکسٹ ویڈیو وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس another international issue. Thank you.